बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैंने सोचा कि मैं आज आप लोगों को उन लोगों की निशानियां बताऊं जो दिखते तो कॉन्फिडेंट हैं लेकिन उनके कॉन्फिडेंट बनने की एक वजह होती है, और अगर वो वजह उनसे छीन ली जाए तो उनसे एहसास कमतरी का और उनसे ज़्यादा वीक इंसान या कह लें कि कम एतमाद वाला इंसान कोई नहीं होगा। तो सबसे पहले बात करते हैं, अगर आप ऐसी आदतें लोगों में पाएँ तो उनमें बहुत ज़्यादा कम कॉन्फिडेंस है। हाँ, लेकिन साथ में ये भी है कि उसके साथ अगर उनके अंदर बाकी चीज़ों में ख़ुद एतमादी नहीं है तो फिर आप समझ सकते हैं कि उनमें कॉन्फिडेंस की यही एक अलामत है जिसको वो समझ रहे हैं कॉन्फिडेंस है उनका, लेकिन वो कॉन्फिडेंस नहीं होता। तो नंबर 1 पे आते हैं वो लोग जो बहुत ज़्यादा हाजिर जवाब देने की आदत वाले होते हैं। लगते तो हैं कि हमें हाजिर जवाबी बहुत है और पटाख से अगले को बदतमीज़ी से जवाब दे देते हैं, क्योंकि उन बेचारों को यही उनका कॉन्फिडेंस लगता है और इसी चीज़ से वो अपने आप को कॉन्फिडेंट समझते हैं। अगर वो आज अपने आप को तमीज़ के दायरे में रखना सिखाएं तो यकीन करें कि उनसे ज़्यादा लेस कॉन्फिडेंस वाला पर्सन कोई भी नहीं होगा। तो अगर आप किसी ऐसे इंसान को देखें जो हर चीज़ पे दूसरों का मजाक उड़ा रहा है या तड़क से जवाब दे रहे हैं, तो वो लोग कॉन्फिडेंस की उनमें अलामत नहीं है, वो लोग बहुत वीक हैं। और बस यही एक अलामत अगर उनसे छीन ली जाए या वो ख़ुद ख़त्म कर दें, और जब तक कोई नई आदत, कोई नई चीज़ अपनी पावर ऑफ कॉन्फिडेंट होने का, कॉन्फिडेंस का नहीं अपनाएंगे, तब तक वो कॉन्फिडेंट नहीं है। दूसरे टाइप के कॉन्फिडेंट लोग वो आते हैं जो कि बहुत ज़्यादा मालदार हैं और पैसे के बिना पर चल रहे हैं, उठ रहे हैं, बैठ रहे हैं। अगर वो गरीब हो जाते हैं तो ट्रस्ट में उनसे ज़्यादा गरीब और लेस कॉन्फिडेंस किसी में भी नहीं होगा। ऐसे लोगों को उनके पैसे से ही सिर्फ कॉन्फिडेंस मिला होता है, और जब वो उनसे छीन लिया जाता है या खुदा न ख्वास्ता किसी फाइनेंशियल क्रश की वजह से उनके पास पैसे ख़त्म हो जाते हैं तो उनका कॉन्फिडेंस भी ख़त्म हो जाता है। उसके बाद हम बात करते हैं वैसे तमाम लोगों के बारे में जो कि दूसरों को बहुत हंसाते हैं और उन लोग उसी को उनके कॉन्फिडेंस की अलामत समझते होते हैं। आप उनको बज़ाहिर देखेंगे वो हर चीज़ में पार्टिसिपेट कर रहे होंगे, बढ़ बढ़ के फैमिली फंक्शंस या कहीं भी, पर ये चीज़ ही अब आप लोग कहेंगे शायद ये कॉन्फिडेंस की अलामत नहीं है, लेकिन किसी न किसी लिहाज से उन्होंने इसको कॉन्फिडेंस बनाया होता है। उनके लिए उनके रिश्ते इंपॉर्टेंट होते हैं, और अगर उनसे वो रिश्ते ले लिए जाएँ तो फिर उनका कॉन्फिडेंस ख़त्म हो जाता है। एक और टाइप आती है उन लोगों की जिन्होंने किसी इंसान को अपने कॉन्फिडेंस की वजह बनाया होता है। जब वो इंसान उनके साथ होता है तो बहुत कॉन्फिडेंट फील करते हैं। इसकी छोटी सी एग्जांपल यूँ देती हूँ, कभी हम स्कूल में जाते थे, हमारी फ्रेंड एब्सेंट होती थी, सारा दिन ऐसे लगता था जैसे किसी पिंजरे में आ गए हों, कोई अपना नहीं, अजनबी हैं सारे के सारे। तो ये चीज़ जब आपको फ़ील होती है, बिल्कुल इसी तरह कुछ औरतों ने अपने खाविंदों को अपने कॉन्फिडेंस की अलामत बनाया होता है। कहती हैं हम जब कहीं जाते हैं, हमारे खाविंद हमारे साथ होते हैं, हम अच्छा फ़ील करते हैं। कुछ खाविंदों ने अपनी बीवियों को बनाया होता है कॉन्फिडेंस की अलामत, और वाइस वर्सा। अगर दोनों एक दूसरे को बना लें बहुत अच्छी बात है, और जब एक दूसरे का उनका साथ नहीं होता तो वो वीक फील करते हैं। ये बज़ाहिर देखा जाए तो बड़ी छोटी छोटी कॉन्फिडेंस की अलामतें हैं, लेकिन ऑनेस्टली एक बात बताऊँ आप लोगों को, ये सारे डिपेंडेंसीज़ हैं। कॉन्फिडेंस होना ये नहीं है कि आप लोग किसी चीज़ पर डिपेंड करके कॉन्फिडेंट हो रहे हैं। कॉन्फिडेंट होना और कॉन्फिडेंस आना एक ऐसी चीज़ है कि आपके पास कुछ भी है, कोई भी सूरत हाल है, आप कॉन्फिडेंट हैं, आप अपना ख्याल एक्सप्रेस करने से नहीं घबराते। आप कहीं जाते हैं, आपने चाहे टूटी हुई जूती पहनी है, यू डोंट केयर, आप अपने काम से आए हैं, करके चले। दुनिया आपके बारे में जो भी रवैया रखे, यू आर कॉन्फिडेंट, आप अपने काम में बेहतरीन है। ये है कॉन्फिडेंट होना। ये कॉन्फिडेंट होने की अलामत नहीं है कि आप किसी चीज़ पे डिपेंड कर रहे हैं। कॉन्फिडेंस आना एक ओवरऑल सर से लेके पाँव तक एक बिलीव है, यकीन होना खुद पर कि अल्लाह ताला ने मुझे इस काबिल बनाया है। मैं अल्लाह ताला का नाम अक्सर औक़ात अपनी वीडियोज़ में लेती हूँ और लोग कहते हैं कि अल्लाह ही को, क्योंकि ज़ाहिर है कुछ लोग इस चीज़ को समझने से शायद इनकारी हों कि हमने मेहनत की तो अल्लाह कहाँ से आ गया। अल्लाह ने ही आपको मेहनत की तौफीक दी, अल्लाह ने ही मुझे तौफीक दी कि मैं यहाँ पे आप लोगों से इसके बारे में डिस्कस कर रही हूँ। अल्लाह ने ही मेरे दिमाग में ये ख्याल डाला कि मुझे आप लोगों से ये शेयर करना चाहिए, वरना ना मैं इस काबिल और ना आप इस काबिल कि आप इसे सुन सकें। दुनिया में हज़ारों लाखों की तादाद में वीडियोज़ बनती हैं, लाखों की तादाद में लोग, लेकिन मेरी वीडियो पर एक भी व्यू आना, ये सब अल्लाह ताला की मर्ज़ी से होता है। तो यहाँ कहने की बात करने की बात ये है कि हमें अल्लाह ताला के अलावा किसी चीज़ पे डिपेंड नहीं करना चाहिए। आप बहुत वीक बन जाएंगे अगर आप अल्लाह के अलावा डिपेंड करेंगे लोगों पे, फिर सब्र करना मुश्किल हो जाता है। चीज़ों पे जब हम डिपेंड करने लग जाते हैं ना, कभी आपने नोट किया जो फ़कीर लोग होते हैं,
جو بزرگ لوگ ہم نے دیکھے ہیں انہوں نے کبھی اپنے آپ کو کسی چیز پہ ڈپینڈ نہیں کرایا، کسی انسان پہ، کسی چیز پہ، دنیا کی کسی چیز پہ نہیں۔ جب ہم دنیا سے اٹیچمنٹ اختیار کر لیتے ہیں ہمیں صبر کرنا پڑتا ہے، جب ہمیں دنیا سے کے لوگوں سے اٹیچمنٹ اختیار کرتے ہیں ہماری فیلنگز ہرٹ ہوتی ہیں۔ تو اسی لحاظ سے کانفیڈنس بھی آپ کو بہت بری طرح آپ کا خراب ہوتا ہے جب آپ لوگوں پہ ڈپینڈ کرتے ہیں۔ آپ ڈپینڈ کر رہے ہوتے ہیں، اس کو اپنی طاقت سمجھ، ڈپینڈ ہونا کبھی طاقت نہیں ہے۔ اگر آپ انڈیپینڈنٹ ہونا چاہتے ہیں سب سے پہلے اپنے اندر اس بات کا یقین، کانفیڈنس لائیں کہ ہم اکیلے کافی ہیں، ہمارے ساتھ اللہ کافی ہے۔ بس ہم اپنے کام پر دھیان دیں گے، ہم اپنے جو کام کریں اس میں گڈ ہیں، ہمیں کوئی انسان نیچا نہیں دکھا سکتا سوائے اللہ کی ذات کے۔ ٹو بی ویری آنیسٹ، اگر آپ اس بات کو اپنے مائنڈ میں رکھ لیتے ہیں کہ زندگی حسین ہے اور زندگی میں ہماری ایک انڈیویجول پرسنالٹی ہے، جتنے بھی اللہ تعالیٰ نے آبادی آج تک بنائی اور چلی گئی ان سب کے بیچ میں اللہ نے مجھے چوز کیا اس دنیا میں بھیجنے کا، تو ضرور میرا کوئی مقصد ہوگا اور مجھے اس مقصد کو اچھے طریقے سے پورا کرنا ہے، اور اللہ نے مجھے بھیجا، اکیلے آئے تھے اکیلے جائیں گے، تو پھر کیوں کسی پہ ڈپینڈ کرنا۔ کبھی جب مجھے کچھ رشتوں کی بہت یاد آتی، جب میرا دل کرتا ہے کچھ رشتے میرے ساتھ ہوں، تو میں ایک بات سوچتی ہوں خود سے، کیا یہ رشتے میرے ساتھ قبر میں ہوں گے؟ نہیں ہوں گے، تو پھر ان پہ ڈپینڈنسی ابھی سے ہی کیوں؟ بے شک یہ قانون ہے، دستور ہے، لیکن آئی تھنک اس سے بہتر کوئی بات نہیں ہو سکتی کہ آپ اپنے اندر اگر ریئل کانفیڈنس لانا چاہتے ہیں دین اسٹاپ یور سیلف فرام ڈپینڈنگ آن اینی ون۔ اپنی چیزوں کو، مال کو، دولت کو کانفیڈنس نہ رکھیں اپنا، اور اگر آپ ایسا کریں گے تو ٹرسٹ می، کل آپ کے پاس اگر پیسے کو بنا لیں گے کانفیڈنس کی علامت، پیسہ نہیں ہوگا کل کو، تو پھر آپ کا کانفیڈنس کہاں گیا؟ ساری زندگی ڈپریشن میں گزارنی ہے۔ انسان اگر نہیں ہے جن سے آپ محبت کرتے ہیں، کل کو بزی ہو گئے، جن کو آپ نے اپنے کانفیڈنس کی علامت بنائے نہیں ہے، تو کیا کریں گے آپ؟ اسٹاپ ڈپینڈنگ آن تھنگس۔ کانفیڈنٹ بننا ہے، اس کے اوپر آلریڈی میں ایک ویڈیو بنا چکی ہوں کہ آپ کیسے بن سکتے ہیں، لیکن اپنے آپ کو یقین اس بات کا دلانا کہ میں کافی ہوں، میں جو کر رہی ہوں وہ بہتر ہے، اللہ تعالیٰ کو اگر خوش کرنے کے لیے کر رہی ہوں دیٹس فائن، بس پھر اور کیا چاہیے۔ ہمیں نہیں ضرورت دنیا کے ٹرینڈس کے ساتھ چلنے کی، ہمیں نہیں ضرورت کسی چیز کو فالو کرنے کی جو سب کر رہے ہیں۔ اپنی انڈیویجول پرسنالٹی کا ہونا کانفیڈنس کہلاتا ہے، اپنا انڈیویجول رائٹ ڈیسیجن لینا کانفیڈنس کہلاتا ہے۔ آج کل ہم اس معاشرے میں جی رہے ہیں جہاں پہ گانا سننے کو بہت عام سمجھا جاتا ہے، بینگ این انڈیویجول کہ ہاں میں گانا نہیں سنتی یا میں نہیں سنتا، اور میں جس لیے نہیں سنا میرے رب کو نہیں پسند۔ سوچیں آپ نے اپنی آخرت کی زندگی تو بنا لی، لیکن وہ کانفیڈنس کی علامت کیا ہوگی جس میں آپ نے اللہ کو چوز کیا اور بھیڑ بکریوں کی طرح اس بات کو آپ فالو نہیں کر رہے جس کو ساری دنیا کر رہی تھی۔ سو آئی تھنک دا ون مین تھنگ وچ یو کین ڈو، کانفیڈنس لانے سے پہلے کہ آپ نے وہی کرنا ہے جو آپ کے رب کو پسند ہے، پھر دیکھیں آپ کا کانفیڈنس کہاں شوٹر جاتا ہے، دنیا آپ کے قدموں میں روندی چلی جائے گی، ایسے بھاگتی ہوئی آئے گی جیسے کوئی، کیا میں کہوں، جیسے کہ بس ایسے آ جائے گی جیسے آپ کہو گے یار یہ ہے بس دنیا، یہ تھا پیسہ جس کے پیچھے میں بھاگ رہی تھی، اور بس پھر آپ کو سب مل گیا، سب پا لیا آپ نے، لیکن تب ٹرسٹ می آپ کو، کیونکہ آپ نے اس چیز کا ریئلٹی میں پیچھا چھوڑ دیا ہوگا، آپ کو ان چیزوں کی ضرورت نہیں رہے گی۔ کانفیڈنٹ دکھنا، کانفیڈنٹ نظر آنا، یہ سب ایک ہی چیز ہے، لیکن چیزوں پہ ڈپینڈ کر کے کانفیڈنٹ نظر آئیں گے نا، وہ عارضی طور پہ ہوگا، ساری زندگی کے لیے کانفیڈنٹ نہیں بن سکتے آپ۔ سو آئی ہوپ کہ آپ کو پتہ لگ گیا ہوگا فیک کانفیڈنٹ کی کیا علامت ہے اور ریئل کانفیڈنٹ کیا چیز ہے۔ ہوپ اسی کے ساتھ اجازت لیتی ہوں، پھر انشاءاللہ تعالیٰ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گی، ایک نئی گروتھ ویڈیو کے ساتھ، تاکہ آپ کو بھی فائدہ ہو اور مجھے تو ہوتا ہی ہوتا ہے۔ تھینک یو جی، اللہ حافظ۔